सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान चलेंगे, हमारे ब्यूरो चीफ हैं पाकिस्तान में। सर ये बताइए, कल पार्लियामेंट में जरदारी ने जो तकरीर की है और वहाँ पे इतना शोर पड़ा हुआ था, चोर चोर के नारे भी लग रहे थे, कैदी नंबर 804 की भी आवाज वहाँ से सुनाई दे रही थी, क्या हालात थे वहाँ पे? जी बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं कि नए पार्लियामानी साल जो शुरू हुआ है उसके बाद सदर पाकिस्तान ने वहां पर उस नए साल का आगाज करना था और आगाज करने के लिए उन्होंने वहां पर अपना खिताब हुआ था। तो जैसे ही आसिफ अली जरदारी जो है वहां पर खिताब करने के लिए पहुंचे हैं और अपना खिताब शुरू किया है, तो जो पीटीआई के वर्कर्स वहां पर बैठे थे उन्होंने वहां पर नारेबाजी करनी शुरू कर दी है। वहां पर कैदी नंबर 804 और उनको बहुत बार बार जो है वो इंटरप्ट करना शुरू कर दिया। बीच में उनको 10 मिनट के लिए वक्फा करना पड़ा ताकि इनको समझा सके, लेकिन जब दोबारा जो है उन्होंने अपनी तकरीर दोबारा कंटिन्यू की है तो उसके बाद फिर चोर चोर चोर। तो उसके बाद जब ये देखा है नून लीग के जो लोग थे और पीपल्स पार्टी के जो लोग थे, जब उन्होंने ये देखा कि ये मुसलसल जो है ये आपस में अब जो है वो सदर पाकिस्तान को चोर चोर और कैदी नंबर 804 के नारे लगा रहे हैं और शोर कर रहे हैं, तो उन्होंने भी आगे से भरपूर तरीके से जवाब देना शुरू कर दिया। तो दोनों जो है वो जो साइडें हैं, जो अपोजिशन की साइड है और यहाँ पर जो बैठे हुए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अफराद और जो पीपल्स पार्टी के एमएनए थे, इन्होंने भी आगे उनको जवाब देना शुरू कर दिया। तो कल वो खिताब जो है वो खासा डिस्टर्ब रहा और ये जो है इनको खासी हजीमत का सामना करना पड़ा कि सब लोग इनको चोर चोर और इस तरह कह रहे थे कि इन लोगों ने जो फॉर्म 47 के ऊपर आए हैं और इस तरह बेईमानी की, तो खासी मुश्किल का सामना रहा है कल। सर इस तकरीर का कोई फायदा होता है कि नया साल शुरू हो या पुराना साल खत्म हो जाए? फायदा क्या है इस तकरीर का सदर की? ये बेसिकली होता है कि जब पार्लियामान जो कौमी असम्बली है उसके अंदर जो साल शुरू से मुराद है कि पार्लियामानी साल जिसे कहा जाता है, उसके अंदर ये होता है कि जो आप फैसला जल्द करते हैं, जो आप वहां पर करारदादे लेके आते हैं या जो अमेंडमेंट की जाती है, उन सारों को वो एक तहरीर की शक्ल में लाकर सामने कानून की शक्ल में मसौदा शक्ल में तैयार किया जाता है। तो जैसे ही वो साल खत्म होता है तो नए पार्लियामेंट कानून के मुताबिक जो नया पार्लियामानी साल है उसका जो आगाज है वो सदर पाकिस्तान की तकरीर से होता है। ये सदर पार्लियामानी साल का आगाज करती है, लेकिन बदकिस्मती के साथ यहाँ पर तो सारी जो गवर्नमेंट है वो फॉर्म 47 जो है एक आप ये कह सकते हैं कि करप्ट जो है करप्शन के साथ और करप्ट तरीके से रिगिंग करके यहाँ पर पहुंची है। तो इसलिए अब बदल में तो ये है कि हम अच्छा काम कर रहे हैं, मुल्क को अच्छा चला रहे हैं, हमारे साथ मुल्क के लोग वफादार हैं, वो इस लिहाज से ये सोच के काम कर रहे हैं। जबकि जो पीटीआई के जो वर्कर्स हैं वो इसके ऊपर एहतजाज करते हैं कि हमारा हक मारा गया है, हमें हक देने की बजाय हमारे जो वर्कर्स थे, हमारे जो एमएलए थे, उनको जानबूझकर हरा कर उनकी जगह पे ये जबरदस्ती की हुकूमत मसलत की गई है। तो ये एक उनका एक पार्लियामानी जो आप कह सकते हैं कि एक जो साल का आगाज था वो बड़े बुरे तरीके से हुआ है, क्योंकि उनको इस बात का अंदाजा नहीं था कि वो ये शायद समझ रहे थे कि जिस तरह अक्सर ऐसे होता है कि सदर पाकिस्तान या कोई अपोजिशन का लीडर खिताब करता है तो अपोजिशन शोर शराबा करती है और कोशिश करती है कि अपना बयान और या अपना स्लोगन दिया जो भी वो नारे शारे लगाते हैं वो रिकॉर्ड कराए ताकि वो सारी पार्लियामेंट का हिस्सा बन जाए। लेकिन यहाँ पर बदकिस्मती के साथ जो नारे लगाए गए हैं तो उससे बहुत ज्यादा डिस्टर्बेंस हुई है, बल्कि उनको भी इस बात का अंदाजा हो गया कि ये जो है हमें अब काम करने से इनकी तरफ से बहुत ज्यादा मज़ामत का सामना है। सर मंडी बहाउद्दीन में एक एफआईआर काटी गई है दहशत गर्दी की और इस वक्त सोशल मीडिया पे भी काफी तूफान आया हुआ है। क्या एफआईआर है, जरा हमारे देखने वालों को बताइए। जी बिल्कुल, ये वाकया असल में ये था कि वहां पर जो कुछ अफराद हैं वो उनको ये इत्तला मिली कि ये सिटी मंडी बहाउद्दीन का इलाका है, सिटी सर्कल मंडी बहाउद्दीन का। तो वहां पर उनको ये पता लगा कि वहां पर कुछ अफराद 3 से 4 अफराद जो है वो पोस्टर लगा रहे हैं जो कि वहां पर कादियानी जमात जो है वहां पर जो लोकल उनकी कम्युनिटी है उनके खिलाफ उनको उकसाया जा रहा है, या उसको आप कह सकते हैं कि उनके खिलाफ एक मुनाफरत की कोशिश की जा रही है। तो वहां पर पॉपुलर लगा रहे थे, तो उसकी इतला जो है वो जो एफआईआर है उसमें यही था कि मुखबिर खास की तरफ से हमें इतला मिली है और उसके बाद हमने वहां पर रेड की है। तो वहां पे जो बंदे थे हमने उनको पकड़ लिया है और पकड़ने के बाद जो है हमने उनके खिलाफ स्टेट जो है वो खुद मुद्दई बन गई है और उसने वो कार्रवाई की है। वहां पे थे अमजद खोखर साहब जो कि वहां पे सिटी सर्कल के डीएसपी है
और इन लोगों ने फिर बाद में सोशल मीडिया के ऊपर वो एक वीडियो बनाकर वहां के मंडी बहाउद्दीन के जो टीएलपी की इंतजामिया है और दूसरे लोग हैं, उन्होंने ये एक वीडियो बनाई है जिसके अंदर उन्होंने लिखा था कि जो कादियानियों के बेटे हैं अफजल खोखर, उन्होंने अपनी कादियानियत जो नवाजी है वो दिखानी शुरू कर दी है, और वो लोग हम तो इस्लाम की खिदमत कर रहे थे और इस बंदे ने ये साबित किया है कि हम इस्लाम के दुश्मन है। तो उसमें उन्होंने बहुत ज्यादा उसको बुरा भला कहा गया है। तो उसके अंदर इन लोगों ने जितने अफराद पकड़े गए हैं उनके ऊपर 11W80 यानी कि दहशतगर्दी की जो दफात है वो लगाई गई है, और उसके बाद को गिरफ्तार करके तो उन्होंने इसको भिजवा दिया गया है। तो कोशिश उनकी यही की जा रही थी कि हम इसके खिलाफ अपील करेंगे, लेकिन जब इस मामले में हमारी मुतल्लिका SDPO जो है अफजल खोखर से टेलीफोन पर रब्ता किया गया तो उन्होंने बताया कि जी हमें पहले भी इतलात मिल रही थी कि यहाँ पर जो कुछ अहलकार है TLP के वो यहाँ पर मजहबी मुनाफरत फैलाने की कोशिश कर रहे हैं और ये कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ पर नक्शे अमल का वाकया पेश आए। तो हमें इतलात मिली थी तो हमने जो कार्रवाई की है वो कानून के मुताबिक की है। अब आगे अदालत का काम है कि वो इसको वहां भी ये साबित करे कि हाँ बेकसूर है। हमारा काम था इसको पकड़ना और कानून के मुताबिक जो इनके ऊपर दफात लगती है वो रखना। तो उसके बाद उन्होंने कहा कि ये मेरे खिलाफ बातचीत कर रहे हैं, मैंने अपने ऑफिशियल्स को ये बता दिया था कि इस तरह ये वाकया हुआ है और मैंने इनके खिलाफ ये कार्रवाई की है। सर इसके अलावा ये बताइए कि जो वाकया वहाँ पे बहावल नगर में पेश आया था, अभी हमें इतला मिली है वहाँ पे पुलिस मौजूद है, तो वहाँ से कोई अपडेट है आपके पास? जी असल में जो वाकया पेश आया था उसके बाद वहां पर ये सिचुएशन थी कि वहां पर टोटल जो है 35 के करीब घर थे, उसमें से जो ज्यादातर घर थे वो उनको उन्होंने लूटा है, नुकसान पहुंचाया है। तो उसके बाद जो लोग वहां पर वापस आए हैं और उन्होंने जाकर ये देखा है कि हमारे साथ क्या यहाँ पे नुकसान पहुंचे हैं, तो उसके बाद पुलिस की जो एक नफरी थी वो वहां पर उस गांव में वहां पर भेजी गई है ताकि कोई ऐसा वाकया पेश ना आए कि इनकी तरफ से कोई मज़ामत हो या इनकी तरफ से कोई ऐसा वाकया हमारे सामने आता है। तो पुलिस की वहां पर नफरी भी मौजूद है और वहां पर जो लोकल तौर पे जो राब्ता किया गया है तो वो अभी तक इस बात की तरफ कोशिश कर रहे हैं कि जो हमारे नुकसान हुए हैं या जो हमारी चीजें लूट ली गई है हम उसके मुताबिक जो कानूनी कार्रवाई है उसके लिए बाकायदा तौर पर हम जो है तड़का जो अपने तड़का ऐसा से राब्ता करें, उनको दरखास्त दे। तो अभी वहां पर वो पुलिस की नफरी मौजूद है। पुलिस के जराये ने बताया ताकि हमें ये खदशा था कि जो अफराद जिनके मकानात लूटे गए हैं या जो इनकी कादनी कम्युनिटी के अफराद है अगर ये वापस आते हैं या यहाँ पर कोई ऐसा दोबारा नक्शे अमल का मसला ना पैदा हो जाए, इसके लिए हमने वहां पर पुलिस को डिप्लॉय किया है। जिन लोगों ने लूट मार की है, जिन्होंने ये सारा कुछ किया, उनके खिलाफ कोई FIR? जी अभी तक वहां पर इन लोगों के खिलाफ कोई भी FIR जो है वो दर्ज नहीं की गई, ना ही लोगों के मतलब ये जो वाकया हुआ था जिसके अंदर ये रात के टाइम उन्होंने धावा बोल के और जो कादियानी कम्युनिटी है उनके घरों को और उनकी इबादतगाह को नुकसान पहुंचाया था। तो इसके बाद वहां पर तो उनकी तरफ से कोई भी अफराद मौजूद नहीं थे। तो पुलिस को हालांकि जैसे आपके सामने अभी आप जिक्र देख रहे हैं कि वहां पर मंडी बहाउद्दीन में वाकया हुआ है और पुलिस खुद मुद्दई बन के और उसने FIR को जो है वो काटी है, तो यहाँ पर भी पुलिस को ये काम करना चाहिए था कि जो वाकयात हुए हैं जिनके मकानात को लूटा गया है या जो काम इनका खिलाफ कानून किया गया था, पुलिस खुद उस स्टेट जो है उसके खिलाफ मुद्दई बन के उसके खिलाफ FIR करती। तो अभी तक पुलिस ने कोई भी FIR नहीं काटी और ना ही ये मालूम हो सका है कि क्या कादियानी कम्युनिटी की तरफ से कोई ऐसी दरखास्त थाने में दी गई है कि जो उनका नुकसान हुआ है। इसके अलावा और कोई वहाँ की अपडेट? पाकिस्तान में हालात जिस तरह काफी खराब है, हमारे पास भी कुछ खबरें हैं, वो बाद में आपको बताएंगे। आपके पास कोई खबर और है इसके अलावा? जी हमारे पास ननकाना साहब से जो है वहां से रिपोर्टेडली आई थी कि वहां पर जो TLP के अहलकार हैं वहां पर जो जिले अमीर हैं उनके वहां पर उन्होंने ये ऐलान किया था कि हम 20 रमजान तक जो है वहां की लोकल इंतजामिया को और वहां के जो DPOs हैं उनको इस बात का अल्टीमेटम दे रहे हैं कि 20 जो है रमजान से पहले ये ननकाना साहब के अंदर जितनी भी जो है वो कादियानी इबादत गाहें हैं या इनके जो सेंटर बने हुए हैं उसको फिर फौर बंद कर दिया जाए। अगर पुलिस ने जो है उससे पहले कार्रवाई ना की तो फिर हम खुद उसके मुताबिक नया लाहे अमल बनाएंगे और खुद इसके खिलाफ जो है वो जो है एक भरपूर तरीके से इसको रोका जाएगा। और उसके बाद दूसरा उन्होंने एक ये ऐलान किया था कि 15 मार्च को जो वहां पर तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत जो दिन मनाया जा रहा है उसको भी हम रद्द कादियानियत के तौर पे एक उन्होंने पम्फलेट भी छापा था जिसके अंदर लिखा था कादियानियत के खिलाफ एक भरपूर दिन के तौर पे मनाने का ऐलान किया गया है। तो ये वो अब कोशिश की जा रही है कि हम 15 तारीख को इस तरीके को बड़े दिन के तौर पे मनाए ताकि हमारे लिए ये जो है यादगार के तौर पे सामने आ सके।
بہت شکریہ صاحب. ناظرین یہ تھے پاکستان سے ہمارے بیورو چیف. کراچی میں کل گرفتاری ہوئی ہے. کچھ احمدی تھے، ان کی عبوری ضمانت ہوئی تھی. وہ ویڈیو بھی سوشل میڈیا پہ اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں، ہمارے پاس بھی موجود ہے. اور وہ باقاعدہ طور پر عدالت میں پیش ہوئے اور وہاں پہ ان کی وہ ضمانتیں منسوخ کر دی گئی، پھر گرفتاری کی گئی. پھر وہاں پہ دکھایا گیا اس ویڈیو میں کہ کچھ علماء کھڑے تھے، کچھ وکلاء کھڑے تھے کہ جناب انہوں نے بڑی بہادری کا کام کیا ہے، ان لوگوں کی گرفتاری میں ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے. حالانکہ وہ خود جو احمدی تھے وہ عدالت میں پیش ہوئے تھے، اور آپ ان کے چہرے دیکھے احمدیوں کے، وہ لاگ ہی نہیں رہے کہ انہوں نے کوئی کسی قسم کا ساری زندگی میں بھی کوئی جرم کیا. اور بزرگ لوگ تھے، کافی عمر کے بھی ہیں اس میں. تو ایک تو یہ آپ کو بتا دیا. دوسرا اکاڑا میں ایک ہمارے پاس وہ بھی ویڈیو سوشل میڈیا پہ بھی چل رہی ہے، ہمارے پاس موجود ہے، اور دھمکی دی گئی ہے کہ کل تک کا ٹائم ہے، اور اگر آپ نے یہ منار نہ گرائے تو پھر میں یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا، اور اس طرح کے الفاظ بولے گئے. اور بڑی ہی بدتمیزی کے ساتھ وہاں کے جو بھی سرکاری افیسر ہیں ان کو مخاطب کیا گیا. ناظرین یہ جو بہاولپور میں واقعہ پیش آیا، اس میں اتنا بڑا ظلم ہوا کہ وہاں پہ جو جانور تھے ان کو بھی پانی نہیں پلایا گیا، جو احمدیوں کے جانور تھے. اور جب کل اس کے متعلق کچھ اور چینل ہیں انہوں نے بھی بالکل بتایا کہ احمدیوں کا اس سے کوئی لین دین نہیں تھا، انہوں نے جان بوجھ کر یہ سارا جو ملبہ ہے احمدیوں کے اوپر ڈالا. ایک صاحب نے کمنٹس میں لکھا نہیں جی یہ قادیانیوں نے کیا. تو وہ لوگ بھی جھوٹ بول رہے، میڈیا پہ بھی یہ خبریں آ رہی ہے، وہاں کی پولیس کو بھی پتہ ہے. اور یہ جو صاحب وہاں پہ جن کی موت واقعہ ہوئی ہے، وہ بتایا جا رہا ہے کہ ہر مہینے 15 دن بعد کچھ علماء کو بلا کے وہاں پہ ایسے حالات پیدا کر رہے تھے، اور اس کو جو دوسرے لوگ تھے جو احمدی نہیں بھی تھے وہ سمجھا رہے تھے کہ ہم اتنے عرصے سے اکٹھے رہ رہے ہیں اور مل جل کر زندگی گزر رہی ہے. اور یہ بھی بتایا گیا کہ اس گاؤں میں جو احمدی ہیں وہ با اثر ہے اور کافی کھاتے پیتے گھرانے ہیں، اور یہ لوگ ان کے ساتھ کام کرتے تھے، ان کی بھی روٹی روزی چل رہی تھی. دیکھیے ایک وہ کہتے ہوتے ہیں کہ ایک مچھلی پورے تالاب کو گندا کر دیتی، اور وہاں سے علماء کو بلا کے ایسے حالات پیدا کیے گئے جو آپ سب کے سامنے کہ اس وقت انٹرنیشنل میڈیا بھی اس پہ بات چیت کر رہی ہے. یہاں اسپین سے جو گرفتاریاں ہوئی تھی، میں تھوڑا سا یہ بتانا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اس طرح کی باتیں کی تھی جس طرح پاکستان میں تو ایک معمول بن چکا ہے نا کہ کسی کے اوپر بھی آپ ایسا فتویٰ لگا کے تو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ واجب القتل ہے. یہ ایک بہت بڑا جرم ہے یہ لفظ بولنا. یہاں پہ اگر کوئی بندہ اس طرح کا کسی کے متعلق بھی مذہبی ہو یا دوسرا ہو یا کوئی بھی ہو وہ بولے تو یہاں پہ اس کی بھی معافی نہیں. ان لوگوں کو گرفتار کیا گیا، اس وقت ان کی ویڈیو بھی منظر عام پہ آ چکی ہے، مگر پاکستان میں یہ معمول کے مطابق جناب یہ سب کچھ چلتا ہے. جس طرح منڈی بہاؤالدین میں ایف آئی آر کاٹی گئی دہشت گردی کی، اگر تمام پولیس افیسر جو ہے وہ ایمانداری کے ساتھ، اب یہ بھی تو دہشت گردی ہے کہ آپ لوگوں کے گھروں میں چڑھائی کر دیں اور ان کی لوٹ مار کرنی شروع کر دیں. یہ آپ نہیں سمجھتے کہ دہشت گردی ہے؟ آپ اپنی قوانین کی فائلیں کھول لیں، یا آپ نے جتنے کیس بنائے ہوئے وہاں پہ لوگوں کے اوپر، عمران خان ہی دیکھ لے 200 کیس، میرا نہیں خیال پاکستان کی تاریخ میں کوئی 200 کیس کسی کے اوپر بنے ہوں گے. اس میں پتہ نہیں کتنے دہشت گردی کے ہیں، وہ جیل میں بیٹھا ہوا تو دہشت گردی کے کیس ہو جاتے. تو یہاں پہ ایک کھلا حملے کیے گئے، پولیس وہاں موجود ہے. اس سے بڑی دہشت گردی کیا ہے کہ وہ ویڈیو میرے پاس موجود ہے جس میں وہ پولیس والوں کو بھی گالیاں نکال رہے ہیں، وہ احمدیوں کو بھی گالیاں نکال رہے ہیں اور بتا رہے کہ ہم یہ اسلام کی خاطر کر رہے ہیں. وہ ویڈیو آپ سن نہیں سکتے، اس کی بندے کی جتنے بھی تھے وہ اتنی غلیظ زبان استعمال کر رہے. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ کون سا اسلام یہ لے کے چل رہے ہیں، اور کس اسلام میں کہا گیا کہ کسی کو گالیاں آپ دو. اور آپ کو شرم آنی چاہیے کہ جب یہ ویڈیو آپ کے گھروں میں لوگ دیکھیں گے، آپ کی مائیں بہنیں بھی دیکھیں گی، سوشل میڈیا پہ دیکھیں گے، تو وہ پھر اندازہ لگا لیں گے کہ آپ کی تربیت کس ماحول میں ہوئی ہے، کہاں پہ ہوئی ہے. ناظرین یہاں پہ
کچھ لوگ یورپ سے بیٹھ کے بھی ویڈیو اپلوڈ کر رہے ہیں، اور ان کو اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ یورپ میں بیٹھ کے آپ پاکستانی لوگوں کو دھمکیاں دے رہے ہیں، تو اس طرح کے لوگوں کی رپورٹ بھی پولیس کو دینی چاہیے، جس ملک میں بھی ہو، جو بھی ان کو جانتے ہوں۔ اور اگر ان کو اتنی محبت ہے اسلام سے تو پھر پاکستان جائیں، وہاں پہ جا کے تو جو وہاں کے لوگ ہیں ان کے ساتھ مل کر ظلم جس طرح وہ کر رہے ہیں لوگوں کے اوپر، کبھی عیسائیوں پہ، کبھی ہندوؤں پہ، کبھی احمدیوں پہ، تو اس میں حصہ لے بیٹھ کے یورپ میں اور پھر دھمکیاں دینی، یہ بھی مناسب نہیں ہے۔ اور میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ جو 10 لوگ پکڑے گئے، اس وقت پورے یورپ میں کھلبلی مچی ہوئی ہے، ابھی اور بھی گرفتاریاں ہونے والی ہیں۔ میں نے آپ کو پروگرام بتایا تھا، اٹلی میں بھی اس طرح کے کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں، لوگوں کی تصویریں لگا کے دھمکیاں دیتے ہیں، پھر یہ اپنا ٹک ٹاک پہ جب بات چیت بھی لائیو بھی کر رہے ہوتے ہیں تو پھر بھی وہاں پہ بھی ایک دوسرے کو گالیاں دیتے ہیں، تو ان کی ویڈیو ریکارڈ کر کے بھی پولیس کو دینی چاہیے۔ اسلام جو ہے وہ کسی کو یہ حق حاصل نہیں کہ وہ کسی کو بھی گالی دے، کسی کو بھی برا بلا کے۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہاں جرمنی میں یا کسی بھی ملک انگلینڈ میں اگر کوئی بندہ ہماری کسی مسجد میں بھی آ جاتا ہے تو ہم خوش ہوتے ہیں کہ یہ گورا ہماری مسجد میں آیا، اور اس کو پھر ہم بڑے اچھے طریقے کے ساتھ پیش آتے ہیں اور بڑی محبت کے ساتھ اس کا ویلکم کرتے ہیں کہ یہ جناب آیا، اور اس نے آ کے اگر اس کے منہ سے السلام علیکم نکل جائے تو اس میں ہم اور بھی خوش ہوتے ہیں۔ لیکن پاکستان بہت بدقسمت ملک ہے جہاں پہ اللہ اور اللہ کے رسول کا نام لینے سے روکا جاتا ہے، ان کے جذبات مجروح ہو جاتے ہیں، اور یہ کہیں پہ بھی نہیں ہے، دنیا کے کسی ملک میں بھی نہیں۔ یہ آپ خود بھی چیک کر سکتے ہیں، عرب ممالک ہے، سعودی عرب ہے، کئی ممالک، وہاں پہ کوئی اس طرح کے معاملات، لیکن یہاں پہ کیونکہ علماء نے فتنہ اس وقت جو پھیلایا ہوا ہے، اور آپ سب کے علم میں اس فتنے کے جو رزلٹ نکل رہے ہیں وہ بھی آئے دن پاکستان کے لیے مشکلات پیدا کر رہے ہیں۔ جو یہاں پہ ذمہ دار لوگ ہیں، میں ان سے یہ ضرور کہوں گا کہ اگر آپ اس طرح توجہ نہیں دیں گے تو آج اگر یہ اس طرح کے کام کر رہے کہ احمدی یا کرسچین یا ہندو ان سے محفوظ نہیں، تو کل کو آپ بھی ان لوگوں کے ہاتھوں سے محفوظ نہیں۔ گورنمنٹ کو دھمکیاں دینی، ایک دھمکی بھی کوئی قتل کی دے تو وہاں پہ ایف آئی آر بنتی ہے، اگر کوئی قوانین کو ہاتھ میں لے تو وہاں بھی ایف آئی آر بنتی، مگر یہاں پہ پاکستان میں جب آپ ان لوگوں سے ڈر جاتے ہیں وہ پھر کہتے ہیں جو مرضی کرے۔ کسی نبوت پہ کبھی ڈاکہ نہیں پڑا، آپ تاریخ دیکھ لیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جس طرح انہوں نے وہاں پہ لوگوں کے ساتھ پیار اور محبت کا سلوک کیا، اور پھر آپ کو یہ بھی میں بتا دیتا ہوں کہ ہر ایک کو اپنی عبادت کرنے کا حق حاصل ہے۔ آپ کسی کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ میری عبادت کی طرح آپ عبادت نہ کریں۔ پھر کئی لوگ آ کے کہہ رہے ہیں جناب کہ ان کے جب یہ نماز پڑھتے ہیں تو ہمیں تکلیف ہوتی ہے، تو کئی لوگوں کو آپ کی شکل دیکھ کر بھی تکلیف ہوتی ہے، تو کیا کیا جائے، کیا کر سکتے ہیں؟ صبر کرنا چاہیے نا۔ آپ اپنی عبادت کریں، جتنا ٹائم آپ اس کام پہ لگایا کہ اپنا تو وقت ضائع کر رہے ہیں، دوسروں کے لیے مشکلات پیدا کر رہے ہیں، تو میرا خیال ہے کاش آپ نے قرآن پاک پڑھا ہوتا، کاش آپ کو اسلامی تعلیمات کا علم ہوتا، اور پھر یہ بھی دیکھے کہ جو کچھ وہاں پہ ہو رہا ہے وہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے، اور پوری دنیا میں جو پاکستان کی عزت ہے وہ آپ سب کے علم میں ہے۔ کل شاید ایک سفیر صاحب تھے امریکہ کے، ان کو ڈپورٹ کر دیا گیا، یہ ہے ہماری عزت، وہ تماشا بنا ہوا ہے میڈیا کے اوپر، امریکہ میں انہیں داخل نہیں ہونے دیا۔ اب جہاں تک میری اطلاع ہے ان کے جو بھی یہ سفارتی لوگ ہوتے ہیں ان کے پاس ڈپلومیٹ پاسپورٹ ہوتے ہیں، اور یہ ہماری اوقات ہے، یہاں پہ میرا ہاتھ ڈوب کے مر جانا چاہیے ان لوگوں کو بھی جو کہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے رات دن ترقی کر رہا ہے بڑی تیزی کے ساتھ، ترقی فتنہ فساد میں کر رہا ہے، اور کس چیز میں کر رہا ہے، اور کوئی چیز آپ کو نظر نہیں آئے۔ آپ کل اسمبلی کا حال دیکھ لیں، وہاں پہ وہ لوگ جن کو آپ نے بھیجا ہوا تھا، کل مجھے ایک ویڈیو کسی نے بھیجی، وہ فیصل مسجد میں افطاری کی تھی، وہ لوگ ایسے میرے پاس ہے، اب میں یہ ویڈیو اس لیے نہیں ہم لوگ دکھا سکتے، کاپی رائٹس کے ایشو ہوتے ہیں، وہ ایسے بھاگے ہے، میرا خیال ایسے جانور نہیں بھاگتے افطاری کے لیے، وہاں سے پتہ چل رہا تھا کہ ان لوگوں کی تربیت کس ماحول میں ہوئی۔ اور یہ جتنے لوگ اس وقت فتنہ فساد پھیلا رہے ہیں، مڈل کلاس غریب لوگ ہیں،
जो अमीर लोग हैं डिफेंस में, कैंट में, अच्छे इलाकों में रहते हैं, वो इन मामलात में नहीं पड़ते। माना जी, पाकिस्तान की गवर्नमेंट को ऐसे ऑफिसर चाहिए जिस तरह मंडी बहाउद्दीन में FIR काटी गई, कहीं पे भी आप इनको देखें दहशतगर्दी की FIR तो बनती है, किसी के ऊपर भी जुल्म करें। ये चंद चीज़ें थी, जैसे कोई अपडेट होगी तो आपको बताएंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। जो लोग हमारे कमेंट्स में कुछ इस तरह की बातें लिख रहे हैं, वो भी अपने आप पे गौर करें और पूछे कि कभी ज़िंदगी में ऐसी चीज़ देखी जिसमें अदल और इंसाफ के साथ काम किया हो। हमें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं अब डिलीट भी करवा देता हूँ और खुद भी हम नज़र रखते हैं इस पे। चैनल को सब्सक्राइब करें और बताएं हमें कि हमारा चैनल आप कहाँ से देख रहे हैं, किस शहर से देख रहे हैं। बड़ी तादाद में लोग लिखते हैं, कोई अबू धाबी, कोई इंग्लैंड, कोई जर्मनी, कोई न्यूयॉर्क, कोई पाकिस्तान, इस्लामाबाद, सरगोदा, हर जगह से लोग लिख रहे हैं, तो बड़ी खुशी होती। जुड़े रहें हमारे साथ।